दावत दे रहा हूं जनाब जहद अहमद साहब से। मसलम आलम बिल्लम लाहौर लुला कुवैत अलहिला अलहुला अला लुला अला लुला अले उले लाड़ू लुड़े लाड़े लेले अले ले अलुले अलले अलगान अले उले। यकीन मानिए मुझे बिल्कुल भी इस बात का अंदाजा नहीं था कि हम पाकिस्तानियों की गांडोगिरी और चूतियागिरी देख के दुनिया हमारे पर इतना हंसेगी इतना थूकेगी। भाई गॉड, यकीन मानिएगा फिर से अभी चंद रोज पहले एक छोटे से बच्चे ने मुझे एक SMS भेजा और लिखा कायद आजम जिन्ना भी अपनी गांड मंगवा चुके हैं, अल्लामा इकबाल भी अपनी माँ की चूट के अंदर घुस गए हैं और मेरी भी तबीयत ठीक नहीं रहती। पता नहीं पाकिस्तान का क्या बनेगा। मेरे पाकिस्तानी गांडुओं, दुनिया के सबसे बड़े चूतियों, मैं आज आपके सामने अपना एक्सपीरियंस बांटने आया हूँ। जब 1971 की वॉर में मैं पकड़ा गया था तब इंडियन फोर्सेस ने मेरी गांड में सबसे बड़ा बांग्लादेशी बम्बू घुसेड़ दिया था। वो बम्बू इतना बड़ा था कि मेरी गांड का गंडोला बन गया है। अब इंडियंस क्या जाने कि हम पाकिस्तानियों को अपनी गांड मरवा के उसे गंडोला बनवाने में कितना बड़ा मजा आता है। वाह वाह वाह। एक्चुअली जब तक पूरे पाकिस्तान की भी मेरी तरह गांड मार के उनका गंडोला न बना दिया जाए मैं चैन से बैठने वाला नहीं हूँ। मैंने अपनी अम्मी जान को भी इंडिया भेजा था और इंडिया वालों ने मेरी अम्मी जान की चूत पे कश्मीर का नक्शा बना के भेज दिया। मुझे अब साथ में बड़ी खुशी हो रही है कि मेरी अम्मी जान अपनी चूत पे कश्मीर का नक्शा बनवा के ले आई है। मेरे पाकिस्तानी गांडुओं, मेरे दोस्तों, मेरे गे पार्टनरों और दुनिया के सबसे बड़े चूतिए पाकिस्तानी लोगों, मैं आज आपको अपनी गांड का हाल बताने के लिए आया हूँ क्योंकि मेरी गांड को इंडिया ने 1971 में मारमा की मेरी गांड का गंडोला बना दिया था। एक्चुअली उन्होंने हमारी 90,000 पाकिस्तानी आर्मी को पकड़ के और उनकी माँ की चूत के दो फाड़ करके एक पुद्दा ईस्ट फेंका तो वो बन गया बांग्लादेश और दूसरे पुद्दे को उन्होंने वेस्ट फेंका तो वो बन गया पाकिस्तान। अब मेरे साथ उन्होंने क्या किया, उन्होंने मेरी गांड के अंदर बांग्लादेशी बम्बू तोड़ के और मेरी गांड के अंदर उस बम्बू को डाल के उन्होंने गोल गोल घुमाया और उस बम्बू को बिल्कुल सीधा खड़ा कर दिया। वो बम्बू जमीन पे गड़ा था और मैं सबसे ऊपर था। उस दिन मुझे ऐसा लगा कि गांड मरवाने का इससे अच्छा तरीका और कोई नहीं है। तो मेरे प्यारे गांडू पाकिस्तानियों, आप लोग भी अगर मेरी तरह जैसे अपनी गांड मरवाना चाहते हैं, अपनी गांड के अंदर बम्बू डलवाना चाहते हैं तो इंडिया से दोबारा पंगे लें, पंगे लें, पंगे लें। और यकीन मानिएगा इंडिया वाले गांड इतनी अच्छी तरीके से मारते हैं जिस तरह पिछली बार हमारी माँ की पुर्दे के दो टुकड़े कर दिए थे, इस बार हो सकता है वो हमारी माँ की चूत के चार टुकड़े कर दें और उसे चारों साइड फेंके तो एक बन जाएगा सिंध, दूसरा बलूचिस्तान, तीसरा अफगानिस्तान में जाके मिलेगा और चौथा हमारा पंजाब रह जाएगा। देखिए यह मौका हमें छोड़ना नहीं चाहिए। देखिए साहब, अब मैं आपको अपनी गांड मरने की कहानी सुना चुका हूँ। अब मैं आपको बात बताता हूँ अपने बचपन की। जब मैं छोटा था तो मैं अपनी बहन के साथ खेलता था। मैं और मेरी बहन खेलते खेलते बड़े हो गए और हम दोनों का निकाह हो गया। अब वो मेरी बीवी बन गई। मैंने उसकी बहुत ही तबीयत के साथ जुदाई की, तरह तरह के कॉन्डम लगा के उसकी जुदाई की। वो यूट्यूब के ऊपर एक कॉन्डम का एडवर्टाइजमेंट भी है, बहुत ही फेमस कॉन्डम है वो लगा के भी मैंने उसकी चुराई की। पर कभी भी मेरी बहन मुझे सेटिस्फाई नहीं हुई। मुझे बहुत गुस्सा आया। गुस्सा क्या आता, मुझे एक आइडिया आ गया। मुझे लगा क्यों ना इसे भी मैं इंडिया भेज दूं और इसकी भी चूत की अच्छी तरीके से चुराई वहां होगी और ये भी मेरी अम्मी जान की तरह सेटिस्फाई हो जाएगी। फिर मैंने इसे लश्कर ए लड़वा के पास भेजा। लश्कर ए लड़वा ने अपने ट्रेनिंग कैंप में मेरी बहन यानी मेरी बीवी की हर पोजीशन में घोड़ी बना बना के चुराई की और उसे एक अव्वल दर्जे की रंडी बना के हमने उसे हिंदुस्तान में भेज दिया। अब देखिए साहब, मैंने अपनी बीवी को इसलिए भेजा क्योंकि ऑलरेडी इंडिया वाले मेरी गांड का गंडोला बना चुके थे।
میں نہیں چاہتا کہ وہ دوبارہ سے میری گانٹ پھاڑ کے الگ الگ کر دیں. اس لیے دیکھیے آپ خود مت جائیے کبھی انڈیا, آپ یہاں کے جو غریب بھولے بھالے لوگ ہیں ان کو ٹرین کر کے لشکر گانڈوا کے کیمپ میں ان کو بھیج کے اور ان کا برین واش کر کے انہیں ہندوستان بھیجیے, تاکہ گان پھٹے تو انہیں کی پھٹے, ہم تو یہاں بیٹھ کے ٹی وی کے اوپر صرف بکواس کرتے رہیں گے. تو صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں, جب میں نے اپنی بہن کو یعنی اپنی بیوی کو انڈیا بھیجا تو کیا ہوا. اب صاحب جب میری بیوی یعنی میری بہن جب ہندوستان سے لوٹ کے واپس آئی تو میں نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا, تم جہاد کر کے آئی کی نہیں؟ تو اس نے اپنا برقعہ اٹھا کے مجھے اپنی چوت دکھا دی. اور صاحب جب میں نے اس کی چوت دیکھی تو میں سمجھ آ گیا اس کی چوت کیا تھی. وہ تو پھٹ کے چٹول گرد بن گئی تھی اور اس کے اوپر کشمیر کا نقشہ بنا ہوا تھا. تو میں نے اس سے پوچھا کہ ارے فاطمہ, یہ تمہاری چوت کے اوپر یہ کشمیر کا نقشہ, یہ پورا کشمیر لے آئی تھی, وہ کمال کر دیا تم نے. تم نے کہا ہاں. میں نے کہا یہ نقشہ کیسے بنا؟ تو اس نے مجھے جو بتایا وہ سن کے مجھے بہت مزہ آیا. مجھے ایسا لگا کہ میں نے کتنا اچھا چانس مس کر دیا ہے, کاش میں اپنے گانڈ کے اوپر کشمیر کا نقشہ بنوا کے لاتا اور اپنے پاکستانی گانڈو بھائیوں کو وہ نقشہ دکھا کے کہتا کہ میں کشمیر پہ آیا ہوں تو یہاں میری کتنی عزت ہوتی. جب میری بہن فاطمہ اپنی چوٹ کے اندر بمب رکھ کے انڈیا گئی تو وہاں اسے انڈین فوج نے پکڑ لیا. انہوں نے اس کی چوٹ کے اندر ہاتھ ڈال کے پہلے تو بمب کو ہٹایا اور اس کے بعد انہوں نے اسے کام سوتر مووی دکھائی اور کام سوتر کے ہر پوز میں ہر اینگل میں انہوں نے میری بہن فاطمہ کی چدائی کی. اس وہاں ایک 9 inch لمبے لنڈ والا فوجی اتنا جالیم تھا کہ اسے اپنا بھاری بھرکم لنڈ میری بہن فاطمہ کے منہ کے اندر ڈال دیا, اس کے سارے دانت توڑ دیے. اب بتائیے صاحب, یہ تو حد ہو گئی ہے درندگی کی. اور تو اور میں میری بہن اس چدائی سے اتنی خوش ہے کہ وہ کہتی ہے کہ اگر وہ چدے گی اب تو انڈین لنڈ سے ہی چدے گی, کیونکہ انڈین کا لنڈ سیدھا سادہ لمبا اور بھاری بھرکم ہوتا ہے اور ہم پاکستانیوں کے لنڈ کٹے ہوئے ٹیڑھے میڑھے مریل سے مدرسے والے لنڈ, وہ ہمارے لنڈوں کو پسند نہیں کرتی. تو ہم اپنی بہنوں کو انڈیا ہی بھیجے چدنے کے لیے. اور دیکھیے جناب, جو ہمارے گانڈو کے پاکستانی بھائی ہیں جن کو گانڈ مارانے کا شوق ہے اجمل قصاب کی طرح, لیکن دیکھیے مجھے ابھی تھوڑی دیر پہلے اجمل قصاب کا فون آیا تھا وہاں بامبے کی سیلولر جیل سے. اس نے مجھے کہا کہ اس کی گانڈ کو مار مار کے بامبے پولیس نے اتنا بڑا کر دیا, اتنی بڑی زون بنا دی کہ وہاں سے ایک ٹرین نکل جائے پوری. اور ٹرین پہ کیا صاحب, ہم اپنے F-16 فائٹر پلین کو اپنے جہادی بھائی کی گانڈ کے اندر اڑا کے واپس نکال سکتے ہیں. تو جناب جس پاکستانی گانڈو کو گانڈ بنوانے کا شوق ہو وہ ہندوستان چلے جائے. وہی دیکھیے جناب, میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ خود نہیں, جو یہاں کے غریب ہیں گنوار ہیں جو ان پڑھ ہیں, ان کے بچوں کو پکڑیے, انہیں ٹریننگ دیجیے اور ان کو وہاں بھیجیے. گانڈ پھٹے گی تو ان کی پھٹے گی, ہماری تو سلامت رہے گی نا. ہماری تو 71 کے وار نہیں پھاڑ دی ہندوستانیوں نے, اب نہیں پھٹوانی ہمیں.